आला हजरत अभी बरेली से चले, बरेली से चले, किताबों में आता है मुअर्रिखीन जो आला हजरत के सीरत निगार है, उन्होंने लिखा है, एक मौलाना बरकतुल्लाह साहब है, उन्होंने लिखा है कि जब आला हजरत बरेली से चले उन दिनों मैं भी हज करने गया हुआ था, मैं पहले बार पहुंचा हुआ था। आला हजरत जब मक्का पहुंचे तो मौलाना बरकतुल्लाह साहब आला हजरत से मुलाकात के लिए गए। आला हजरत की बारगाह में अर्ज किया, हुजूर यहां तो बड़े बड़े औलिया, बड़े बड़े उलमा, आइम्मा, मुहद्दिसीन, तख्त ताज वाले बड़े बड़े शहंशाह यहां आए, लेकिन हुजूर सब के सब अपनी पिछानियां रगड़ते हुए वापस गए। कोई उन्हें पहचानता न था, कोई उनके साथ ना उनका तारुफ पूछा ना अपना तारुफ कराया। लेकिन हुजूर आपके अंदर ऐसा क्या कमाल है, आप वहां बरेली से चले, गली गली में ये आवाज थी कि बरेली का इमाम अहमद रजा आ रहा है, बरेली का इमाम अहमद रजा आ रहा है। हुजूर ऐसा कमाल कि बच्चे बच्चे की जुबान पे था कि अहमद रजा आ रहा है। अब बताओ इनके दिलों में किसने डाला था कि अहमद रजा आ रहा है? यकीनन रिसालत माआज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का और मदीना वालों के दिलों में ये डाल दिया था कि मेरा आशिक़-ए-ज़ार अहमद रजा मेरी मुलाकात पे आ रहा है। और आला हज़रत अजीमुल बरकत जब आप वहां पहुंचे, एक मसला वहां उठा हुआ था हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इल्म गैब पर। हिंदुस्तान के अंदर भी ये मसाइल थे जिनका मुकाबला आला हज़रत कर रहे थे, अपने कलम से, अपनी जुबान से, अपनी तदरीस से, अपनी तस्नीफ से और अपने वाज से। जब आप वहां पहुंचे तो आपके पास एक मौलाना साहब है, उन्होंने कहा हजरत जो गवर्नर मक्का है, शरीफ मक्का, चंद लोग, उनमें से एक सरे फहरिस्त खलील अहमद, वो गवर्नर मदीना को ये बहका रहा है कि रिसालत माआज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इल्म गैब नहीं। हजरत आप कुछ करें, इधर उलमा को पता लगा, वहां उलमाए हरमैन को, कि बरेली का इमाम, बरेली का आलिम अहमद रजा आया है। नाम तो आला हज़रत का नाम तो पूरी दुनिया में मशहूर था, सबको पता था कि कोई आशिक बरेली में रहता है। आला हज़रत अजीमुल बरकत ने बात 13 साल की उम्र में पहला फतवा दिया। कितने? 13 साल की उम्र में फतवा दिया। हिफ्ज़, दर्स निज़ामी, इल्म सारे पढ़ लिए 13 साल की उम्र में। आपके वालिद गिरामी से एक शख्स फतवा लेने आया, आपने कहा अंदर एक मुफ्ती बैठे, उससे जाकर पूछो, उससे जाकर पूछो। अब वो शख्स आया, देखा कि बच्चा बैठा है, क्या ये तो बच्चा है? क्या ये बच्चा नहीं, ये 13 साल का मेरा लाल मुफ्ती है। तो आला हज़रत का इल्म तो मशहूर था, उलमाए हरमैन को पता लगा कि हिंदुस्तान का अहमद रजा है। आला हज़रत अजीमुल बरकत के पास उलमा इकट्ठे हुए, क्या हज़रत वो फितना यहां जो है ना करता है, आप कर्म करें, कुछ ना कुछ लिखे। आला हज़रत मदीने की लाइब्रेरी में गए, कुछ किताबें मौजूद नहीं, वहां चंद उलमा मौजूद थे। आपने कहा लिखना शुरू करो, मैं हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इल्म गैब पर दलाइल देता हूं, तुम लिखो। आला हज़रत अजीमुल बरकत इमाम शाह अहमद रजा खान काज़ी बरेली रहमतुल्लाह तआला अलैह हालत सफर में है, कोई किताबें भी पास नहीं है, कुछ भी नहीं। आला हज़रत ने बोलना शुरू कर दिया, उन्होंने लिखना शुरू कर दिया। 8 घंटों के अंदर आला हज़रत ने एक किताब जिसे अद-दौलतुल मक्किया का नाम दिया गया, अद-दौलतुल मक्किया, ये इल्म गैब के दलाइल पर है। आपने 8 घंटों में
200 صفحات پر مشتمل علم غیب کے دلائل عطا فرمائے. اور اجمی میں نہیں قبلہ، اعلیٰ حضرت اجمی تھے، ہندوستان کے تھے، عربی میں. اور جب اتنے دلائل دے لیے تو آپ نے کہا کہ فقیر کی ابھی طبیعت ناساز ہے، فقیر کی ابھی طبیعت، اور فقیر ابھی سفر میں ہے. جو کچھ میرے پاس موجود تھا میں نے لکھوا دیا. علم دیکھیے، 8 گھنٹوں میں 200 صفحات پر نتاج دلائل دیے، جس میں قرآن کے حوالے، حدیثوں میں بخاری، مسلم، باقی جتنی بھی حدیث کی کتب تھی، تمام کے تمام اولیاء کے اقوال، اولیاء کے افعال، ائمہ محدثین کے اقوال و افعال، سب کچھ لکھوایا. اور جب وہ کتاب گورنر مکہ کے پاس پہنچی، گورنر مدینہ کے پاس پہنچی، گورنر مدینہ نے کہا کہ جی، گورنر مکہ نے کہا کہ جی آپ یہ کتاب پڑھیں. اپنی عربی سے کہا، عالم سے. انہوں نے کتاب پڑھی، 1 دن 1 رات. اگلا دن پھر ہوا، کہا پھر کتاب سناؤ. پھر کتاب پڑھی، 1 دن 1 رات. اور اعلیٰ حضرت نے ایسے نکات لکھے. گورنر مکہ کے پاس جتنے علماء موجود تھے سب کے سب کھڑے ہوئے. کہا حضرت یقیناً اس پوری کائنات میں اس وقت احمد رضا سے بڑا عالم کوئی نہیں. احمد رضا سے بڑا عالم یہ مکہ کے علماء. اور انہوں نے کہا حضرت ساری دنیا ہم سے علم میں اجازت لیتی ہے، ہم آپ سے اجازت طلب کرتے ہیں، ہمیں اجازت عطا فرمائیں. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت نے اجازت دی. آپ کے خلیفہ مولانا سید نعیم الدین مراد آبادی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے آپ فرماتے، میں نے اعلیٰ حضرت سے ایک دن پوچھا، حضور طبیعت ناساز ہے، زبان عربی، آگے علماء بھی عربی، جن سے مقابلہ وہ بھی عربی، آپ عربی، حضرت کتابیں بھی پاس نہیں. 8 گھنٹوں میں حضرت کتنے دلائل کہاں سے لیے؟ کہا سید بادشاہ کہاں سے دیے؟ آقا بتاتے رہے، وہ غلام لکھواتا رہا. آقا بتاتے رہے وہ غلام. اور باقی یہ حضوری بزرگ ہیں، یہ حضوری مولانا سید نعیم الدین مراد آبادی آپ کو ایک بات لکھتے اعلیٰ حضرت کا. آپ فرماتے ہیں کہ ہم اعلیٰ حضرت کے پاس بیٹھے تھے، ایک مسئلہ ہمیں مل نہیں رہا تھا، ہم نے کتابیں کھنگا لی. اعلیٰ حضرت کی بہت بڑی لائبریری، ساری کتابیں کھنگا لی، مسئلہ نہیں مل رہا. اعلیٰ حضرت آپ نے ہم سے کہا کہ تم باہر جاؤ، دروازہ بند کر دو. باہر جاؤ، دروازہ بند کر دو. سید نعیم الدین مراد آبادی اور ان کے ساتھ غیر حضرت کے شاگرد غالباً جن میں حضور امجد علی اعظمی بھی تھے، یہ باہر ہے. اعلیٰ حضرت نے صاحب دار شریعت، اعلیٰ حضرت نے دروازہ بند کیا. اعلیٰ حضرت اپنی عبادت میں مصروف ہوئے، لائٹ بند ہو گئی. اچھا یہ کہتے ہیں کہ اکثر ایسا ہوتا تھا، اکثر، لیکن اعلیٰ حضرت کا حکم ہے جو ہم چلے جاتے تھے. لیکن آج ہم نے کہا یار رکے دیکھے کسی کیا ہو رہا ہے، ہوتا کیا ہے. اعلیٰ حضرت دروازہ کیوں بند کرتے ہیں؟ کہتے کہ ہم کھڑے رہے، لکڑی کا دروازہ تھا، چھوٹی چھوٹی جو ہے نا وہ لکیریں تھی جس سے ہم اندر دیکھ سکتے تھے، ہلکا ہلکا محسوس ہوتا تھا. کہتے اندھیرا تھا، اچانک کمرے میں روشنی ہوئی. اچانک کمرے میں یہ مولانا سید نعیم الدین مراد آبادی لکھتے ہیں، سید بادشاہ آل نبی اعلان علی لکھتے ہیں. آپ فرماتے ہیں کہ اچانک روشنی ہوئی. ہم نے دیکھا کہ ایک بزرگ آئے، اعلیٰ حضرت نے اپنی مسند پہ بٹھایا، ان کی قدم بوسی کی، ہاتھ بوسی کی. اس کے بعد خدمت میں کچھ باتیں عرض کی، انہوں نے کچھ باتیں بتائی. پھر اچانک جو ہے نا کمرے میں اندھیرا چھا گیا.